کا منظر، کربلا کا منظر، اور انشاءاللہ سادات سے محبت کرنے والا وہ زمین پہ ٹک کے نہیں بیٹھ سکتا۔ اس شعر کے آخر میں سماعت کیجئے گا، آپ کی محبتیں درکار ہیں کہ وہ ننھا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے، وہ خیمے میں رو کر وہ ننھا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے، وہ خیمے میں رو کر اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں، میرا سر کٹانے کو دل چاہتا۔ میں حضرت برادر عزیز منیر احمد صاحب ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں وقت دیا، لیکن آپ نے بھی محبت کا حق ادا کر دیا، اور جس طرح آپ حضرت علی اصغر رحمہ اللہ تعالی ان کے لیے آپ ان کا نام سن کر اٹھ کر کھڑے ہو گئے، یقیناً ملائکہ لکھ رہے ہوں گے کہ میرے کملی والے کے گھرانے کے یہ دیوانے ہیں، صحابہ کے فرزانے ہیں اور حضور کے گھرانے کے دیوانے ہیں۔ اسی طرح جوش اور جذبے کا اظہار کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت سلامتی عطا فرمائے، اور انشاءاللہ ان کو آپ مستقل اپنے اس سالانہ پروگرام میں سنا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکت دے۔ مجھے کل رات میں نے یہ شعر 3 مرتبہ پڑھا ہے، ایک مرتبہ عزیز شاہ صاحب کے کہنے پہ، ایک مرتبہ عارفی صاحب کے کہنے پہ، ایک مرتبہ چشتی صاحب کے کہنے پہ، پڑھو بھائی شعر کو، اس کی محبت ختم نہیں ہوتی، لیکن دوبارہ وہی آپ کا رنگ دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ ننھا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے، وہ خیمے میں رو کر وہ ننھا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے، وہ خیمے میں رو کر اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں، میرا سر کٹانے کا دل چاہتا۔ اس کلام کا آخری شعر، لیکن جن کا تذکرہ کر رہا ہوں ان کا نام ہی انسان میں ایک ایسی غیرت برپا کر دیتا ہے کہ سبحان اللہ، سویا ہوا انسان بھی جاگ جاتا ہے۔ اس دفعہ ہاتھ ایسے نہیں، ایسے اٹھنا چاہیے کہ میں ہجرت کر رہا ہوں جس میں جرت ہے مجھے روکے، عمر فاروق کا کعبہ میں تیور بول اٹھتا ہے، جو دیکھا ہے روئے جمال رسالت تو طاہر عمر مجھے دفع سے یہ بولے، جو دیکھا ہے روئے جمال رسالت تو طاہر عمر مجھے دفع سے
चाहता, आने का दिल चाहता है। और हज़रत शाह साहब मेरा आपसे वादा है, आज मैं अहले बैत पे ऐसा कलाम सुनाऊंगा इंशाअल्लाह, ऐसा कलाम सुनाऊंगा कि आप भी याद रखेंगे कि कोई आया और उसने अहले बैत की शान पेश की। उससे पहले शान सहाबा पर एक कलाम, और फिर अहले बैत पे, और आखिर में मनक़बत के चंद अशार पेश करके इजाजत चाहूंगा। लेकिन इस दफा आपने मेरे साथ अल्लाहू अकबर का नारा बुलंद करना है, करेंगे। मैं जरा थोड़ा सा आपको शुरू में एक सवालिया अंदाज में आपको पूछूंगा आपसे कि अगर मोमिन हो मोमिन, अब जो चुप रहने वाले वो भी बोलेगा इंशाअल्लाह। और सिर्फ बोलना नहीं है, हाथ उठा के इस तरह खैबर की यादों को ताजा करना है कि अगर मोमिन हो मोमिन, बोलो ये खुलकर अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर। मेरे से ज्यादा आपकी आवाज आनी चाहिए, मैं दोबारा पेश करता हूँ कि मोमिन हो मोमिन, बोलो ये खुलकर अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर। हम हैं गुलामे, हम हैं गुलामे फारूक हैदर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर। आपने सुभान अल्लाह कहना है, मैं रुकूंगा, इशारा करूंगा, शेर आपकी समझ में भी आएगा, बहुत आसान है। शायर क्या लिखता है, समात कीजिएगा कि वो हंज़ला जैसे गाजी कहाँ है, हजरत उमर के सिपाही कहाँ है, दुश्मन के छक्के छुड़ाए जिन्होंने, ऐवान बातिल हिलाए जिन्होंने, दिल से यही, हाँ दिल से यही एक नारा लगा कर अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर। झुका है किसी से न ये झुक सकेगा, मोहम्मद का परचम ही ऊंचा रहेगा। परचम का रंग कैसा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काला और सफेद। क्या काला और सफेद, जिसको मेरे नबी ने थामा, मेरे सहाबा ने थामा, मेरे अहले बैत ने थामा, और आज अहले हक के हाथों में, आज उलमाए किराम के हाथों में। आओ भाई उनका साथ दो, इन मदारिस और मसाजिद का साथ दो, इनका साथ दो। अलमरउ मा मन अहब्ब, इंशाअल्लाह काम आएगा आपके, सही है। हाँ सिमात कीजिए कि झुका है किसी से न ये झुक सकेगा, मोहम्मद का परचम भी ऊंचा रहेगा। दुनिया हिला देंगे जिस दिन उठेंगे, सितम को मिटा देंगे जिस दिन उठेंगे। टूटी हुई, हाँ टूटी हुई अपनी तलवार लेकर अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर। भरोसा था बातिल को ताकत पे जिसकी, सहाबा ने दुनिया पलट डाली उसकी। जो उनको अलम दे भेजा नबी ने, तो मैदान में आके हजरत अली ने, अली का दीवाना मस्ताना परवाना, हाथ उठा के कह दो सुभान अल्लाह। तो मैदान में आके हजरत अली ने ये नारा लगा के उखाड़ा था खैबर, अल्लाहू अकबर। दोनों हाथ में बुलंद करके अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर। शान अहले बैत पर आपसे एक बात कही थी, पेश करूंगा। अहले बैत की मोहब्बत कोई सादात से पूछे भाई, हम तो सब करते हैं, लेकिन जो तड़प इनके दिलों में है क्या कहने, मैं बयान नहीं कर सकता।
گواہ مسجد نبوی کی دیواریں کے سجدے میں، نواسا ہو جو کندھوں پہ تو نانا ٹھہر جاتا۔ میں اسی کا تذکرہ کر رہا ہوں بھائی۔ اب آپ کی مرضی ہے سبحان اللہ کہو نہ کہو، لیکن یہ شعر آپ کی آنکھوں میں آنسو ضرور لائے گا بھائی، اور آپ کی محبت درکار ہے، ورنہ مجھے بڑا دکھ ہوگا۔ حضرت قربان خود کو کر کے مصلا بچا لیا، قربان خود کو کر کے مصلا بچا لیا، ارے سر دے دیا حسین نے، سر دے دیا حسین نے، سجدہ بچا لیا، قربان خود کو کر کے مصلا بچا لیا، اور دین نبی بچا لیا، اتنا ہی مت کہیں، دین نبی بچا لیا، اتنا ہی مت کہیں، ارے کہیے علی کے لال نے، کہیے علی کے لال نے کعبہ بچا لیا۔ نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، کربلا کا شاہ حسین، کربلا کا شاہ حسین، شان اہل بیت، نعرہ تکبیر۔ روزہ نماز دین محمد کی عظمتیں، روزہ نماز دین محمد کی عظمتیں، ارے تنہا میرے حسین نے، تنہا میرے حسین نے کیا کیا بچا لیا، قربان خود کو کر کے مصلا بچا لیا۔ آخری شعر، لیکن یہ عجیب و غریب شعر ہے بھائی، جو چپ رہا یقیناً ایک نمبر کا کنجوس ہوگا۔ صحیح ہے، حضرات تو رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ہو چکے، شاید ہمارا بیڑا پار ہو جائے سبحان اللہ کی وجہ سے۔ شاعر کیا لکھتا ہے کہ گر گر کے شاہ سوار نے نہر فرات پر، گر گر کے شاہ سوار نے نہر فرات پر، ارے دین رسول پاک کا، دین رسول پاک کا جھنڈا بچا لیا، قربان خود کو کر کے مصلا بچا لیا۔ اللہ خوش رکھے آپ کو۔ جی انشاءاللہ ختم نبوت کے نعرے لگ رہے تھے ماشاءاللہ، تو میرے کو ایسا لگا کہ سارا یہ ختم نبوت کے دیوانے پروانے متوالے تشریف رکھتے، تو مجھے حضرت گیلانی کے چند اشعار یاد آئے، حضرت بڑے گیلانی صاحب کے، سید امین گیلانی رحمت اللہ علیہ۔ نہیں میں اپنے ہاتھ سے وصول کرنا چاہتا ہوں۔ ختم نبوت زندہ باد، جس میں رتی برابر بھی ایمان ہوگا نا، وہ اس پہ کمپرومائز نہیں کر سکے گا، وہ بولے گا زندہ باد۔ میں اپنی تعریف نہیں، اپنے نبی کی ختم نبوت کی بات کر رہا ہوں، وہ بہت نازک مسئلہ ہے بھائی، صحیح ہے۔ ہاں آپ نے آج دکھانا ہے کہ ہم ختم نبوت والے ہیں، صحیح ہے۔ شاعر لکھتا ہے کہ ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، چاہے بوڑھا ہے چاہے جوان ہے بھائی، زندہ باد بولے گا انشاءاللہ۔
اور جو جوان ہاتھوں کو فضا میں لہرا کے بولے گا ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، جو ہو فرعون میں ان کو خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے، جو ہو دجال ان کو انبیاء کہہ دوں یہ مشکل ہے، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، مجھے زنجیر پہنا دو، مجھے سولی پہ لٹکا دو، مجھے زنجیر پہنا دو، مجھے سولی پہ لٹکا دو، اگر میں رہزنوں کو رہنما کہہ دوں یہ مشکل ہے، مگر میں رہزنوں کو رہنما کہہ دوں یہ مشکل ہے، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، جو طوفان کی خبر سن کر لرز اٹھتے ہو ساحل پر، جو طوفان کی خبر سن کر لرز اٹھتے ہو ساحل پر، میں ایسے بزدلوں کو نہ خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے، میں ایسے بزدلوں کو نہ خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد۔ اور آخری میں جن کا نام لے رہا ہوں، حضرت گیلانی نے جن کا تذکرہ کیا ان کا نام ہی جی حضرت سید امین گیلانی صاحب نے جن کا تذکرہ کیا ہے ان کا نام ہی ایسا ہے کہ جو انسان میں غیرت کی آگ لگا دیتا ہے، اس کو کہتے ہیں حضرت مولانا امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری۔ اور اس دفعہ یہ مکہ ذرا ایسا ہونا چاہیے کہ مزہ آ جائے، جو سیدھا قادیانی کے منہ پہ جا کے لگے، یہاں سے ترسیل ہو جائے اس کی۔ شاعر لکھتا ہے امی جب میری نظروں میں بخاری سا قلندر ہو، امی جب میری نظروں میں بخاری سا قلندر ہو، کسی عیاش کو میں باہر سا کہہ دوں یہ مشکل ہے، کسی عیاش کو میں باہر سا کہہ دوں یہ مشکل ہے، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت۔ مجھے حضرت شاہ صاحب کا اچھا ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، مجھے علم نہیں تھا اس کا، میرا اصل میں نظریاتی تعلق جس جماعت سے ہے اس کو کہتے ہیں جمعیت علماء اسلام پاکستان، الحمدللہ۔ اور میرے یہ آپ دیکھ رہے ہیں اکابرین کو، ان کا تعلق بھی انہی سے ہے، اور جن کے نام پر ہم الحمدللہ آج جو ہے نا ہم تذکرہ کرتے ہیں حضرت مدنی کا، حضرت شیخ الہند کا، ان کا تعلق بھی اسی جماعت سے بڑے تھے، اور مجھے فخر ہے کہ میں اس جماعت سے تعلق رکھتا ہوں اور تام مرگ رہوں گا انشاءاللہ، اور اپنے نظریے کے لیے کام کرتا رہوں گا، جس کا نظریہ نہیں وہ تو کھوکھلا ہے، وہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو میرے بھائی میں اپنے قائد محترم کے حوالے سے دو اشعار پیش کروں گا، آج کل بڑی گستاخیاں ہو رہی ہے میرے قائد کے حوالے سے، کوئی بات نہیں، سماعت کیجئے۔ میرا قائد وہ کہ جس کے پیچھے حرم کا امام کھڑا ہوا ہے، اس کی ابتدا میں نماز پڑھی، کیا یہ حق کی علامت نہیں ہے؟ شاعر لکھتا ہے کہ قائد تیرا گستاخ شرمسار رہے گا، رسوا ہے زمانہ ہے صدا خوار رہے گا، جو علماء سے محبت کرتا ہے وہ کہے انشاءاللہ، قائد تیرا گستاخ شرمسار رہے گا، رسوا ہے زمانہ ہے صدا خوار رہے گا، اس راہی مہرے کو پتہ لگنے لگا ہے، بیکار تھا بیکار ہے بیکار رہے گا، چومیں گے تیرے نام کو آنکھوں سے لگا کر، باندھیں گے جبینوں پہ اسے لکھ کے سجا کر، اور اپنے
بسا کر، اے قائد اسلام تیرا نام ہمیشہ دشمن کے لیے باعث آزار رہے گا، قائد تیرا گستاخ شرمسار رہے گا، رسوا ہے زمانہ ہے صدا خوار رہے گا، جو مغرب کلچر کا یہاں جال بچھائے، مشرق کی جواب بیٹیاں سڑکوں پہ نچائے، ہم جنس پرستی کے لیے راہ بنائے، فحاشیوں اور یعنی کے سو نامی جو لائے، کارندہ ہے مغرب ہے کوئی مان نہ مانے، فرمان تیرا روزن و دیوار رہے گا، قائد تیرا گستاخ شرمسار رہے گا، رسوا ہے زمانہ ہے صدا خوار رہے گا، جو دین و شرافت کا برا حال کرے گا، عورت کی جو ناموس کو پامال کرے گا، شرمائے جسے سن کے وہ افعال کرے گا، کیا خاک میری قوم کو خوشحال کرے گا، ابلیس کے بچوں کا کھلونا ہے یہ پتلا، ابلیس کے بندوں کا نمک خوار رہے گا، قائد تیرا گستاخ شرمسار رہے گا، رسوا ہے زمانہ ہے صدا خوار رہے گا۔ نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام، جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام۔ ماشاءاللہ، مجھے پتہ ہے یہاں کچھ ایسے لوگ ہمارے ساتھی بھائی بیٹھے ہوں گے جن متفق نہیں ہوں گے، لیکن العلماء ورثۃ الانبیاء، مرنا ہے آپ نے، مجھے بھی آپ نے بھی، باقی آگے میں نہیں جاتا، آئیے علماء سے جڑیے، ان کے چہروں کو ذرا دیکھیے، آپ کے ایماندار سمجھ گئے۔ میں آخر میں منقبت حضرت عمر رضی اللہ عنہ پیش کر رہا ہوں، لیکن یہ منقبت ایسی منقبت ہے کہ جس کا ہر شعر ایسا ہے انشاءاللہ کہ بس آپ کی سبحان اللہ ہو اور میرے پڑھنے کا مزہ ہو۔ میں آخر میں ایک ایسا کلام پیش کرتا ہوں کہ آپ تشنہ لب رہیں، سیراب نہ ہو، اور پہلے شعر میں مجھے پتہ چلے گا، سماعت کیجئے، کہ جب یہاں اللہ کے نام کی گونج ہوگی بھائی، کہ حمایت میں جس کی اتر آیا قرآن، اللہ اکبر وہ حضرت عمر ہے، حمایت میں جس کی اتر آیا قرآن، اللہ اکبر وہ حضرت عمر ہے، شہ انبیاء کو نظر آئی جنہیں میں صفات پیغمبر، وہ حضرت عمر ہے۔ عمر سے محبت کرنے والا ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ کہ عمر قتل کرنے کو جاتے ہو جاؤ، بہن نے کہا پر میری مان جاؤ، اگر دیکھ لے گا تو روئے محمد تو تم کو بھی ایمان لانا پڑے گا۔ اور شاعر لکھتا ہے، کیا لکھتا ہے، سماعت کیجئے، کہ دعائیں جو آدم نے مانگی تھی رو کر، ہمارے نبی کا وسیلہ تھا ان میں، دعائیں جو آدم نے مانگی تھی رو کر، ہمارے نبی کا وسیلہ تھا ان میں، ہمارے نبی نے جنہیں رب سے مانگا دعاؤں میں رو کر، وہ حضرت عمر ہے۔ اور دیا جس کی فوجوں کو دریا نے رستا، وہ موسیٰ خدا کے پیغمبر
پیمبر تھے لیکن دیا جس کی فوجوں کو دریا نے رسیتا وہ موسیٰ خدا کے پیمبر تھے لیکن گیا جنگ لڑنے جو پانی پہ چل کر وہ تھا جس کا لشکر وہ حضرت عمر ہے صدیق جیسی امامت کسی کی نہ حیدر کی جیسی نمازیں کسی کی نہ صدیق جیسی امامت کسی کی نہ حیدر کی جیسی نمازیں کسی کی مگر یاد کرتا ہے شدت سے جس کو نبی کا یہ منبر وہ حضرت عمر ہے اور اس کلام آپ سے کہا تھا کہ مجمع کو تشنا چھوڑ کے جانا ہے سیراب نہیں کرنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا میں بھی حضور کے ساتھ قبر میں پڑوسی اور حشر میں بھی حضور کے خادم ہوں گے انشاءاللہ اور میں ذرا حضرت کی خدمت بیان کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی حشر کے میدان میں خدمت کیا ہوگی خدا کی قسم آج تک جس بھی پروگرام میں یہ شعر پڑھا واللہ میں نے اس میں بیٹھا ہوا شخص نہیں پایا میں آپ سے نہیں کہتا کہ آپ اٹھ کے حضرت عمر کی عظمت کو سلام پیش کریں آپ کی مرضی اور محبت ہے بھائی وہ آپ کی مرضی ہے میں ایک مثال کے طور پہ پیش کر رہا ہوں میں دیپال پور کی محبت دیکھنا چاہتا ہوں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے یہ شعر ایسا ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ حضرت اپنے پیارے حضرت شاہ صاحب کی نظر کروں گا اس شعر کو سماعت کیجیے حضرت اور آپ کی محبت دیکھنا چاہوں گا بھائی سماعت کیجیے کہ نہیں ساتھ چھوڑیں گے محشر کے دن بھی محمد کی خدمت میں حاضر رہیں گے نہیں ساتھ چھوڑیں گے محشر کے دن بھی محمد کی خدمت میں حاضر رہیں گے وہاں پر جو آقا وہاں پر جو آقا تو بھر بھر کے دیں گے کٹوروں میں کوثر نعرہ تکبیر زینت کے خزانے کو الماس کہتے ہیں لگے تڑپ پانی کی اسے پیاس کہتے ہیں یوں تو سب کی پیاس بجھاتا ہے دریا جو دریا کی پیاس بجھائے اسے بھی عمر بن خطاب کہتے ہیں تشریف رکھے احباب تشریف رکھے جزاک اللہ خیر ملک پاکستان کے معروف نعت خواں حافظ ظفر شہزاد گجر صاحب اٹیک کی زینت بن چکے ہیں میں دل کی عطا گرائیے اور خوش آمدید اہلا و سہلا مرحبا اللہ تعالی حافظ صاحب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے بلا تاخیر مختصر نعت کے لیے دعوت دے رہا ہوں جناب محترم حافظ عمر بن عبدالعزیز مائک پہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام حضرات محبت سے عقیدت و احترام سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور درود و سلام کا نذرانہ پڑھے اللہم صلی علی انتہائی مختصر وقت میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے دو اشعار پیش کر کے اجازت چاہوں گا پنجابی کلام ہے آپ کے دل کی آواز ہو تو دونوں ہاتھ بلند کر کے اظہار کریں گے کہ آپ کے دل کی آواز ہے شاعر کہتے ہیں نبیاں دے سردار مدینے والے دا نبیاں دے سردار مدینے والے دا نبیاں دے سردار مدینے والے دا نبیاں
نبیارے سردار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا نبیارے سردار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا پھل کا تھے چل ٹوٹے گھوکے کہدائے چھلکاتے چھل ٹوٹے گھوکے کہدائے چھلکاتے چھل ٹوٹے گھوکے کہدائے چھلکاتے چھل ٹوٹے گھوکے کہدائے میں تابیدار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا بردو ہاری صورت سانو دس دیے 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 سونائے سونائے رخسار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا انگارات حبشی نے اعلان کیتا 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 نہیں جھکدا نہیں جھکدا حبدار مدینے والے تھا میں نوکر سرکار مدینے والے دا اور آخر میں شان صحابہ میں ایک شعر کہ تاریخ کتابیں دا ستاروں سے ملا ہے تاریخ کتابیں دا ستاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے تاریخ کتابیں دا ستاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے راضی ہے خدا ان سے تو یہ راضی خدا سے راضی ہے خدا ان سے تو یہ راضی خدا سے یہ ذکر تو قرآن کے پاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے جس دور پہ نازا ہے مسلمان نے ابھی بھی جس دور پہ نازا ہے مسلمان نے ابھی بھی وہ دور تو اسلام کو چاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے اللہ اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے میرے معزز سامعین حضرات اتنی بڑی محفل اتنا بڑا اجتماع میں جن احباب نے تعاون کیا اور محبت کی محنت کی اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے ان میں سے ہمارے بھائی محمد شہزاد صاحب حاجی شہزاد احمد پراچا صاحب اور اسی طرح الحرم موبائل سنٹر مدینہ چوک والے اور اسی طرح بھائی محمد اقبال صاحب اور اسی طرح مکہ موبائل زون اور اسی طرح ہمارے حاجی جعفر حسین صاحب خالد آٹوز لیاقت علی کھوکر صاحب اور ناصر آٹوز ناصر نصیر شیر علی پراچا صاحب اسی طرح قاری محمد طیب صاحب اور محمد رمضان صاحب اتفاق بیکری احمد موبائل اسی طرح اور دیگر حضرات سعید احمد زبیر رفیق صاحب
یہ میں جن احباب کے نام لے رہا ہوں یقیناً ان احباب نے بڑی محنت اور تعاون کیا. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, ان کے کاروبار میں مال جان میں اللہ تعالیٰ برکت نصیب فرمائے. اور جن احباب کا میں نام نہ لے سکا یقیناً انہوں نے بھی تعاون کیا ہوگا, دعا بھی کی ہوگی. اللہ تعالیٰ تمام کی محنت اور کاوش دعاؤں کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اسٹیج کی زینت ہے ہمارے اکابرین کے نشانے, عالم اسلام کی عظیم علمی عملی روحانی مذہبی شخصیت, پیر طریقت, رہبر شریعت, حامی سنت حضرت اقدس حضرت شیخ سید محمد انور شاہ صاحب بخاری دامت برکاتہم العالیہ. اللہ تعالیٰ حضرت کا سایہ ہمارے سروں پہ تا دیر قائم اور دائم رکھے. وہ کسی نے کہا تھا یہ الگ بات ہے خاموش کھڑے رہتے ہیں پھر بھی جو لوگ بڑے ہیں وہ بڑے رہتے ہیں. یہ الگ بات ہے خاموش کھڑے رہتے ہیں پھر بھی جو لوگ بڑے ہیں وہ بڑے رہتے ہیں, پھر بھی جو لوگ بڑے ہیں وہ بڑے رہتے ہیں. ہم فقیروں کا ملتا ہے شجرہ ان سے, ہم فقیروں کا ملتا ہے شجرہ ان سے, جن کے جوتوں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں, جن کے جوتوں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں. آئیے حضرات بڑی محبت کے ساتھ, کیونکہ ہم بنسبت لوگ ہیں, ہے یا نہیں ہے, ہماری نسبت مدینے والے سے بھی ہے اور ہماری نسبت ایسے اللہ کے سچے ولیوں سے بھی ہے. ایک ہوتا ہے نظر کا لگ جانا, ایک ہوتا ہے نظر کا پڑ جانا. ایک ہوتا ہے نظر کا لگ جانا, دونوں میں فرق ہے. ایک ہوتا ہے نظر کا لگ جانا اور ایک ہوتا ہے نظر کا پڑ جانا. خدا نہ خواستہ کسی بد نظر کی نظر لگ جائے تو صبرا ہوا کام بگڑ جاتا ہے, اور اگر کسی اللہ والے کی نظر پہ نظر لگ جائے اور پھر بگڑا ہوا کام بھی سنور جاتا ہے. یہ حضرات کی بڑی محبت ہے, پیار ہے. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. اس زمانے پہ لازم ہے ان کی تعظیم کرے. ایسے لوگ کبھی پلٹ کے آیا نہیں کرتے. یہ ہمارے رہبر ہیں, ہمارے بہت محسن ہے, مشفق ہے. میرے مسلمان بھائیوں, بھائی ظفر صاحب میں ایک جملہ پڑھنے لگا ہوں. ہمارے بھائی حافظ منیر صاحب نے اختتام کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں منقبت پڑھتے پڑھتے اختتام کر کے چلے گئے ہیں. میں بھی جاتے یہی دعا کر رہا ہوں, اللہ عمر جیسا حکمران نصیب فرما. ہر بندے کی خواہش ہے, کون کون چاہتا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کے کہہ سبحان اللہ. ظفر بھائی آپ کی محبت ہے, آپ کا پیار, اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں شاہ صاحب کی محبت ہے, ہمیشہ میرے دادا استاد ہیں, یقیناً جہاں بھی جاتا ہوں شاہ صاحب کی محبتیں مجھے ملتی ہیں. میں جملہ پڑھنے لگا ہوں اکرم مصرے پہ. ہماری یہ دعا ہے, ہماری تمنا ہے. حضرت عمر کون تھا؟ رعایا سویا کرتی تھی, عمر پہرا دیتا تھا. ہم کیوں دل سے ایسی تمنا کرتے ہیں, کیوں خواہش کرتے ہیں؟ دیپال پور والوں محبت سے جملہ سنبھالیے گا. رات کے اس پہر میں عمر کا ذکر کر رہا ہوں, عمر کے ماننے والوں کا ذکر کر رہا ہوں. اب کتنی محبت دیتے ہو. حکومت چلانے کا فن جانتا تھا, حکومت چلانے کا فن جانتا تھا, سخاوت کرانے کا فن جانتا تھا, حکومت چلانے کا فن جانتا تھا, سخاوت کرانے کا فن جانتا تھا. جو کافر نہ جھکتے تھے خوف خدا سے, انہیں وہ جھکانے کا فن جانتا تھا. حکومت چلانے کا فن جانتا تھا, سخاوت کرانے کا فن جانتا تھا. جو کافر نہ جھکتے تھے خوف خدا سے, انہیں وہ جھکانے کا فن جانتا تھا. زمین کھینچ لیتا تھا اپنی صدا سے, وہ کوڑے لگانے کا فن جانتا تھا. زمین کھینچ لیتا تھا اپنی صدا سے, وہ کوڑے لگانے کا فن جانتا تھا. کون روک سکتا تھا راستہ عمر کا, کون روک سکتا تھا راستہ عمر کا؟ وہ کعبے میں آنے کا فن جانتا تھا. کون روک سکتا تھا راستہ عمر کا؟ وہ کعبے میں آنے کا فن جانتا تھا. کیونکہ کعبے میں پہلے دن سے عبادت عمر کی ہے, کعبے میں پہلے دن سے عبادت عمر کی ہے. سب سے پہلے جسے ملی یہ سعادت عمر کی ہے. بلکہ یہاں ایک بات اور کرتا جاؤں ظفر بھائی, دیکھیے گا تو کیا سمجھ سکے گا کیا عظمت عمر کی ہے. ہم مومنوں کے دل میں حکومت عمر کی ہے, تو کیا سمجھ سکے گا کیا عظمت عمر کی ہے. قاری شاہ صاحب دیکھیے گا, ختم نبوت کا دیوانہ ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے سبحان اللہ. تو کیا سمجھ سکے گا کیا عظمت عمر کی ہے. ہم مومنوں کے دل میں حکومت عمر کی ہے. آقا کے دشمن کا گلا کاٹ کے رکھ دو, ارے ڈرنا نہیں کسی سے, یہ اجازت عمر کی
डरना नहीं किसी से, ये इजाजत उमर की है। दो जुमले में हजरत अमीर मुआविया का गुलाम कहे, जरा कहे सुभान अल्लाह, सारे कहे जरा सुभान अल्लाह। हमारे जफर भाई ने मोहब्बत फरमाई, हर रोज हर रात महफिल में मुलाकात होती है। ये एक कलाम फिर दोबारा पढ़ने का मुझे कह रहे हैं कि अब उमर की शान को ही शेर पढ़े जाए, तो पढ़ूं तो जरा कहे सुभान अल्लाह। तो क्या समझ सकेगा क्या अजमत उमर की है, क्या समझ सकेगा क्या अजमत उमर की है। और जिसे पता नहीं अपने बाप का वो क्या बिगाड़ेगा उमर बिन खत्ताब का। सुभान अल्लाह। जिसे पता नहीं अपने बाप का वो क्या बिगाड़ेगा उमर बिन खत्ताब का, क्योंकि उमर भी आला, अली भी आला, उमर भी पाला, अली भी पाला, उमर भी आला, अली भी आला, उमर भी सहाबी, अली भी सहाबी, उमर भी नमाजी, अली भी नमाजी, उमर भी गाजी, अली भी गाजी, उमर भी काबे वाला, अली भी काबे वाला, उमर भी दरवाजे वाला, अली भी दरवाजे वाला, उमर में भी 3 हरफ, अली में भी 3 हरफ, उमर में भी नुक्ता नहीं, अली में भी नुक्ता नहीं, उमर भी आईने मुस्तफा है, अली भी आईने मुस्तफा है, उमर भी किरदार मुस्तफा है, अली भी किरदार मुस्तफा है, उमर भी गुफ्तार मुस्तफा है, अली भी गुफ्तार मुस्तफा है, उमर भी किरदार मुस्तफा है, अली भी किरदार मुस्तफा है। फर्क क्या है? उमर की बेटी नबी के घर में, नबी की बेटी अली के घर में, अली की बेटी उमर के घर में। और देखिए अली के बच्चों का नाना नबी है और उमर के बच्चों का नाना अली है। कहे सुभान अल्लाह। जो रखना हजरात देखिएगा, इसी को यहीं पे छोड़, अल्लाह ताला सलामत रखे, अल्लाह ताला सलामत रखे। तवज्जो रखना हजरात, तवज्जो। हमें अकीदत मुआविया से, हमें अकीदत है या नहीं है? अरे बोलो जरा सुभान अल्लाह। हमें अकीदत मुआविया से, हमें मोहब्बत, बुलंद आवाज से हाथ उठा के हमें अकीदत, हमें अकीदत। मैं कसम खा के मिंबर रसूल पे खड़े होकर बात करो, यहाँ मुआविया के लिए बोलोगे, क़यामत के दिन अमीर मुआविया आपके हक में बोलेगा। हमें अकीदत, जिस बंदे को है दोनों हाथ उठा के, हमें अकीदत, हमें मवद्दत, हमें मोहब्बत मुआविया से, हमें इश्क मुआविया से, हमें प्यार मुआविया से। जंगी कश्ती बनाने वाली चली इबादत मुआविया से। जुदा नहीं थी, जुदा नहीं है नबी की उम्मत मुआविया से, जुदा नहीं थी। मोमिना दा कदे भी ईमान पूरा होता नहीं, रब दे नबी दा फरमान पूरा होता नहीं। कद के मुआविया नु दीन वाली सब तो कतम खुदा दी कुरान पूरा होता नहीं, कतम खुदा दी कुरान पूरा होता नहीं। अल्लाह आपके ज़ौक़ को सलामत रखे, अल्लाह आपको खुश रखे। पर जाते जाते इतना सहाबा का जिक्र करता हूँ, राह उल्फत में सहाबा ने घरों को छोड़ा। हाय हाय, ये बद में मैं है, जामे जम नहीं है। इस महफिल में कोई किसी से कम नहीं है। महबूब की महफिल को महबूब सजाए बैठे हैं, सात दिन के मुकद्दर में घर छोड़ के आए बैठे हैं। ये शहादत की बात है, ये अजमत की बात है कि आप हुजूर की महफिल में आए हैं, हुजूर की महफिल में आए हैं। सहाबा के गुलामों, हर रात महफिल में कह रहा हो, अल्लाह की कसम हर बंदा मदीने की मौत चाहता है, हर बंदा कहता है कि अल्लाह मदीने की मौत दे दे, मदीने की मौत दे दे। लेकिन कभी दिल पे हाथ रख के सोचे, सहाबा मदीने में रहते थे, क्या सहाबा को मदीने की मौत की जरूरत नहीं थी? थी। फिर आप कहेंगे सहाबा ने मदीना क्यों छोड़ा है? मेरे भाई 10,000 सहाबा की कब्रें आपको मदीने में मिलेंगी, बाकी सहाबा पूरी दुनिया में चले गए। किसी भी सहाबी की कब्र पे खड़े होकर सवाल कीजिएगा, सहाबी कहाँ मदीना है, कहाँ पत्थर है, कहाँ मदीना है, कहाँ शक्कर है, कहाँ मदीना है, कहाँ खुशाब है? दीपानपुर वालों हाथ जोड़ के बात कर रहा हूँ, किसी भी सहाबी की कब्र पे खड़े होकर पूछिए सहाबी मदीना क्यों छोड़ा है? आवाज आएगी, हमने मदीना बच्चों का पेट भरने के लिए नहीं छोड़ा था, हमने मदीना अपना पेट भरने के लिए नहीं छोड़ा था। अगर बात अच्छी लगे तो हाथ उठा के बोलिए, खुदा की कसम सहाबा कहते हैं अगर हमने मदीना छोड़ा है, रब का कुरान लेके आए हैं या नबी का फरमान लेके आए हैं? रब का कुरान लेके आए हैं या नबी का फरमान लेके आए हैं? राह उल्फत में सहाबा ने घरों को छोड़ा, दीन की चाहत में सहाबा ने घरों को छोड़ा, रब
की चाहत का तकादा था, घरों को छोड़ा। रब की चाहत में सहाबा ने घरों को छोड़ा। जब वो खिफाफा व तिकाला की फसदाएं चूंटी, पहली फुर्सत में सहाबा ने घरों को छोड़ा। हुब्बे दुनिया के मरीजों को खबर कहती हो, कैसी गुर्बत में सहाबा ने घरों को छोड़ा। कोई मजदूर, कोई नबीना, कोई बूढ़ा, ऐसी गुर्बत में सहाबा ने घरों को छोड़ा। रब ने भेजा है फरिश्तों को गुस्ल देने को, ऐसी हिजरत में सहाबा ने घरों को छोड़ा। एक मिनट के लिए पूरा मजमा हाथ उठाई रखे, एक मिनट के लिए सहाबा की ऐ खुदा मुझको भी तौफीक की इबादत दे दे जिनकी इबादत में सहाबा ने घरों को छोड़ा। बस यही मैं दावत नात दे रहा हूँ। हमारे मुफ्ती और अल्लामा रियासत फारूकी साहब माइक पे तशरीफ लाएं और खूबसूरत आबाद अंदाज के साथ नातिया कलाम पेश फरमाएं। जनाब मोहतरम सना खान रसूल मद्दाह रसूल अरबी हाफिज रियासत अली फारूकी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहब्बत नाल दुरूद पाक पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अज़वाजि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बनाति सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। एक दफा उच्ची कह दियो सुभान अल्लाह। मैं यकीन करो कारी ज़फर शहजाद साहब हुण तुहाड़ियां अखां दे सामने ते तुसी इंदियां अखां दे सामने ते पता नहीं 2-4 मिनट किवें किवें तुसी मैनूं बर्दाश्त करना है। जेड़े भी 2 मिनट हैं ये औखे सौखे हो के बर्दाश्त कर लो। मेरी भी मजबूरी है, ना होंदी शायद मैं इजाजत ला लेंदा। स्टेज ते मेरे पीरो मुर्शिद सैयद अनवर शाह साहब बुखारी दामद बरकातो मालिया। मेरी बड़ी खुशकिस्मती है कि कई दफा पीर साहब के सामने नात पढ़न का मौका मिला है। मैंने दी दुआवां लैण वास्ते हाजिर होया। मैं एक नात तो बाद अपने पीर साहब की एक करामत तुहानूं सुणावांगा। जे उच्ची सुभान अल्लाह कहो तो ये तो मेरे कन्ना तक भी नहीं आई है। मैं कदी कदी पीर साहब जी कहंदा हुंदा भी 30 सेकंड का शेर हुंदा है, 30 सेकंड का, तो मैनूं 3.5 मिनट सुभान अल्लाह ते लाने पै जांदे ने। शेर बन गया ठीक है पीर साहब जी, नहीं होएगा 3.5 मिनट, वो 4 मिनट, तो 3 शेर हुण आप दस लो भी कितनी देर च पढ़ांगा। उच्ची कह दियो सुभान अल्लाह। मैं 2-3 शेर पढ़ांगा खत्म नबूवत ते, ते 2 शेर पढ़ांगा शान सहाबा ते। एक बारी कह दियो सुभान अल्लाह, दिल खुश हो जावे। नारा अहले ईमान दा खत्म नबूवत जिंदाबाद। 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 फैसला मन कुरान दा खत्म नबूवत जिंदाबाद। नारा अहले ईमान दा खत्म नबूवत जिंदाबाद। फैसला मन कुरान दा खत्म नबूवत जिंदाबाद। आदम तो ले ईसा तोड़ी दसिया नबियां आके, पाक मुहम्मद जगते आना ताज नबूवत पाके। आदम तो ले ईसा तोड़ी दसिया नबियां आके, पाक मुहम्मद जगते आना ताज नबूवत पाके। कोई नहीं हम सर शान दा खत्म नबूवत जिंदाबाद। कोई नहीं हम सर शान दा खत्म नबूवत जिंदाबाद। फैसला मन कुरान दा खत्म नबूवत जिंदाबाद। हजर शजर भी करन सलामी बादल कर दे साया। हजर शजर भी करन सलामी बादल कर दे साया। अल्लाह ए महबूब अपने नो रीचा नाल बनाया। हजर शजर भी करन सलामी बादल कर दे साया। अल्लाह ए महबूब अपने नो रीचा नाल बनाया। अल्लाह ए महबूब अपने नो रीचा नाल बनाया। जग
سارا ہے جاندا ختم نبوت زندہ باد جگ سارا ہے جاندا ختم نبوت زندہ باد فیصلہ من قرآن دا ختم نبوت زندہ باد فیصلہ من قرآن دا ختم نبوت زندہ باد. قاری ظفر صاحب پیر صاحب جی میں ایک ویسے گل کروں گا تے نہیں کوئی ایسی گل نہیں کرتا جن نال تہاڈی دل آزاری ہوئے ٹھیک ہے سبحان اللہ کہہ دیو کہہ دیو سبحان اللہ لاڑیو. قاری ظفر صاحب کو پوچھو میں فیصلہ آباد تو لے کے تپال پور تک کم از کم کوئی 50 واری آ کے ہونا تپال پور کتنا دور رہ گیا حالانکہ کتنی دفعہ آیا گا میری تھکاوٹ دور ہو جائے گی جی تسی سبحان اللہ اچھی کہہ دیو تا. جندی یاری دا پہلا نمبر گئے جندی یاری دا پہلا نمبر گئے جیڑا راز پاک دے اندر گئے جندی یاری دا پہلا نمبر گئے جیڑا راز پاک دے اندر گئے میرے نبی دا پیارا ابو بکر جگ من گیا سارا ابو بکر جگ من گیا سارا ابو بکر جس دم میرے نبی دا دشمن زمانہ اس ویلے آقا دا ابو بکر دیوانہ جس دم میرے نبی دا دشمن زمانہ اس ویلے آقا دا ابو بکر دیوانہ. اللہ چن کے یار نو یار دیتا ہے اے توڑ دا پہرےدار دیتا ہے اللہ چن کے یار نو یار دیتا ہے اے توڑ دا پہرےدار دیتا ہے میرے نبی دا پیارا ابو بکر جگ من گیا سارا ابو بکر. قرآن کھول رب دا پڑھ اس ہما فل غار ہجرت دلئی نبی نے کیتا جنو تیار. قرآن کھول رب دا پڑھ اس ہما فل غار ہجرت دلئی نبی نے کیتا جنو تیار. جنہاں کا در کھڑکایا ہے چاہے بھار نبوت چایا ہے جنہاں کا در کھڑکایا ہے چاہے بھار نبوت چایا ہے میرے نبی دا پیارا ابو بکر جگ من گیا سارا ابو بکر. مولانا شاہ صاحب سچی گل دساں نہیں نظر نظر کو نہیں کرنا میں آج روپیہ میں تسی نانا پکڑان دے تو میں 2 شیراں تے چھٹو ہن میں اگلے 2 شیر پورے کراں گا انہاں نے روپیہ چاہ کے دتے نے بھی بس کر ہن کہو سبحان اللہ. تکلیف رہی جتنی ریانا کی ڈنگ میری دا موزی دے موت الٹا ایڑی ریا رکھیندا تکلیف رہی جتنی ریانا کی ڈنگ میری دا موزی دے موت الٹا ایڑی ریا رکھیندا دیدار چ مست صدیق ہوئے عقل بلایا سب ٹھیک ہوئے میرے نبی دا پیارا ابو بکر جگ من گیا سارا ابو بکر. میں دل دعوت قاری ظفر شاہ نو ہن میں خود دعوت میں لے کے آ سکنا تے دعوت نہیں دے سکتا خود دعوت دیواں گا اپنے بڑے پیارے دوست اپنے بھائی قاری محمد ظفر شہزاد صاحب جڑا 15 منٹ لا کے دسنا بھی قاری ظفر صاحب قاری ظفر اے جدو بولے گا تو پھول کٹتا جائے گا تسی اپنے آپ سنتے جاؤ گے. اللہ پاک اس میرے بھائی دے علم وچ عمر وچ آواز وچ برکت عطا فرمائے. قاری محمد ظفر شہزاد صاحب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم. سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو حضرات خوش بیٹھے ہیں وہ سلام کا جواب دیں. ابھی سب نے جواب نہیں دیا. دوبارہ سلام کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ. اللہ آپ سے راضی ہو جائیں. میں سب سے پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے حضرت مولانا شاہد محمود صاحب کا، جن کی سالانہ محفل میں ایک دفعہ پھر حاضری کا موقع ملا. اللہ پاک مولانا کی محنتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. پچھلے دنوں عرصہ پہلے ان کے والد صاحب کا انتقال ہوا، تو اس وجہ سے یقیناً ان کے گھر میں کافی پریشانی تھی. جس گھر سے باپ کا سایہ چلا جائے یقیناً اس گھر میں بہت زیادہ جو ہے وہ دکھ کا سما ہوتا ہے. میں مولانا شاہد صاحب کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ پاک ان کی فیملی کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کے والد صاحب کی قبر کو جنت کا باغ بنائے. آپ سٹیج پہ دیکھ رہے ہیں ولی کامل، پیر طریقت، رہبر شریعت، آپ کے اور ہمارے محبوب شیخ حضرت مولانا پیر سید انور شاہ بخاری صاحب دامت برکات العالیہ. یقیناً ان کی موجودگی ہی اس محفل کی کامیابی ہے. اس محفل میں ان کا بیٹھنا ہی یہ محفل کی کامیابی ہے. اللہ پاک حضرت کا سایہ سلامت رکھے. ان کو دیکھتے ہیں تو دل کو سکون مل جاتا ہے. آپ کو بھی ملتا ہے کہ نہیں ملتا؟ جس کو سید کو دیکھ کے سکون مل جائے سمجھو وہ ایمان والا ہے، اس کے اندر ایمان باقی ہے. اللہ حضرت کا سایہ سلامت رکھے. اللہ پاک صحت والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرمائے. ان کے ساتھ ہمارے حضرت مولانا سید انور شاہ بخاری صاحب، ان کے لیے بھی دعا ہے اللہ ان کو سلامت رکھے. ہمارے حضرت سید انصر شاہ صاحب اللہ ان کو سلامت رکھے. اور ہمارے بھائی سید اختر محمود شاہ بخاری صاحب. سارے سادات بیٹھے ہیں ماشاءاللہ. سادات کے جھرمٹ میں اگر کوئی کلام پڑھا جائے تو اس کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے. پہلے بھی میں یہاں پڑھ کے گیا ہوں یادگار محفل، اور پاکستان کے کئی ایریا میں مجھے لوگوں نے ویڈیو دکھا کے کہا کہ آپ یہ پڑھیں، تو وہ جب میں دیکھتا تھا تو وہ یہی محفل ہوتی تھی. تو میں آج بھی انشاءاللہ کوشش کروں گا. حالانکہ گلا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، پر اللہ پاک کرم کریں گے. شاہ صاحب پتہ نہیں ایک دفعہ پہلے بھی ٹھیک نہیں تھا تو شاہ صاحب نے دعا کی تھی تو ٹھیک. اب گلا ویسے تو ٹھیک ہے لیکن تھکاوٹ کی وجہ سے اور زیادہ پڑھنے کی وجہ سے گلا تھوڑا متاثر ہے. اور آج ایک جگہ پہ جب پڑھا تو لائٹ چلی گئی تو سپیکر کے بغیر پڑھنے پہ تو پھر ویسے ہی آپ کو پتہ ہے. تو آج ہاں جی پتہ انشاءاللہ جی اللہ خیر کرے گا. اسٹیج پہ ہمارے جتنے علماء بیٹھے ہیں، ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں، تمام علماء کے لیے دعا ہے اللہ تمام کو سلامت رکھے. اللہ ہمارے علماء کی حفاظت فرمائے. ہمارے بھائی حافظ ریاست علی فاروقی صاحب میرے استاذ بھی ہیں اور میرے محسن بھی ہیں. آپ کے لیے تو صرف علامہ ریاست فاروقی ہیں، میرے لیے یہ استاذوں کا درجہ رکھتے ہیں. یقین کریں اس وقت سے یہ مجھ سے محبت کرتے ہیں جب میں آپ کو کیا بتاؤں کہ مجھے یہ 100 روپیہ دیتے تھے ایک ہفتے کا گزارا کرنے کے لیے. یہ دیتے تھے 100 روپیہ یہ دیتے تھے تو مدرسے میں پڑھتا تھا تو میرا ہفتہ بڑا اچھا گزر جاتا تھا. اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. تو آپ کے لیے تو یہ صرف ریاست فاروقی ہے، میرے تو محسن ہیں. ایک دفعہ محبت سے باواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش فرما لیجیے سارے بھائی. وہ بندہ درود پاک پڑھے جو خوش بیٹھا ہے، آواز آئے، عاشقوں کا مجمع ہے، باواز بلند. اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم کثیرا. جن بھائیوں نے درود پاک پڑھا ہے وہ جہاں بھی بیٹھے ہیں اپنی جگہ چھوڑ کے تھوڑا تھوڑا قریب آ جائیں. جو بندہ کھڑا ہو کے آگے آئے گا اللہ پاک اس کو اسی سال مدینہ دکھائے گا انشاءاللہ. جو اس سال جانا چاہتا ہے وہ کھڑا ہو کے آئے. جڑے ریڑھ کے آن گے وہ بھی اسی سال جائیں گے پر رمضان کے بعد جائیں گے. یہ دیکھیں جو رمضان میں جانا چاہتا ہے وہ آ جائے. یہ جو ہمارے بھائی بیٹھے ہیں آپ بھی شاہ صاحب سے محبت کرنے والے ہیں محبت کرنے والے. کون کون محبت کرنے والے آپ میں سے؟ سب محبت کرتے ہیں. آپ سمجھ لیں شاہ صاحب کا ایک حکم ہے کہ آپ یہاں سے اٹھیں اور پنڈال میں ہیں. دیکھتے ہیں کون مانتا ہے.
अभी पता चल जाएगा शाह साहब से मोहब्बत करने वाले हैं कि नहीं। वाह वाह, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह आप जन्नत की सीढ़ियां चढ़ेंगे। इंशाअल्लाह ये सीढ़ियां छोड़ रहे हैं, इंशाअल्लाह आप जन्नत की सीढ़ियां चढ़ेंगे। ये हमारे नौजवान भाई जो बैठे हैं, आप भी आ जाए। अल्लाह इधर इधर आ जाए, इधर आ जाए, इधर ये जो हजरात खड़े हैं आप भी आ जाए माशाअल्लाह। अभी ये जो हजरात पीछे खड़े हैं, अगर आपने जाना है तो आप चले जाएं, लेकिन मेरे ख्याल में इतनी प्यारी महफिल जो है छोड़ के ना जाइए, सुन के जाइए। जो बंदा भी वहाँ खड़ा है, मैं इंतजामिया वाले से कहूँगा कि अगर हमारे अपने दोस्त खड़े हैं तो उनको पिंडाल में बिठा दें। अगर कोई और दोस्त मेहमान कोई वैसे पार्क में आया हो तो वो फिर पार्क और भी है उस साइड पे चला जाए, मेहरबानी फरमाए, इधर ना कहो। जो बंदा इधर खड़ा होगा मुझे शक पड़ जाएगा कि वो लगता है पीटीआई वाला है, क्योंकि आजकल जमीयत वाला और पीटीआई वाला आपस में, आपको पता है ना, आजकल तो चीफ जस्टिस ने कह दिया मौलाना फजल रहमान साहब को कि आपसे तो हुकूमत वाले डरते हैं। तो इसलिए भाई आजकल मौलवियों से जुड़ के रहोगे तो अच्छे रहो, ठीक है। जो हजरात खड़े होंगे मुझे अभी भी शक पड़ रहा है, मेहरबानी फरमाएं आप इधर बैठ जाएं। हमारे हजरत मौलाना अशरफ अठवाल साहब मुझे नजर आ रहे हैं, पत्तों की जामे अब्दुल्ला बिन अब्बास से, और वो पीछे बैठे हैं। ये कमाल हो गया जी, इतनी बड़ी मारूफ शख्सियत। वैसे मेरी आंखें धोखा नहीं खाती, 2 दिन पहले तो हमारी मुलाकात हुई। एक दफा इनके आने पे कह दें सुभान अल्लाह। बड़ा दीन का काम कर रहे हैं शाह साहब, यकीन करें। पत्तों की में जाके पूछिए अल्लाह पाक ने कितना मकाम दिया है मौलाना अशरफ अठवाल साहब को। यकीन करें शाह साहब पूरे पत्तों की में, बल्कि कल छांगा मांगा के जंगल में प्रोग्राम था परसों, तो वहां भी हजरत पहुंचे हुए। रात के 2 बजे तक इन्होंने हमारे साथ मोहब्बत फरमाई और स्टेज पे रहे। एक दफा इनके आने पे कहिए सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। सरगीता ताराए, सरगीता ताराए। 10 दिन बाद तुसी वेख्या करोगे, 8-10 दिन बाद वेखोगे तुसी इंशाअल्लाह। सरगीता ताराए सैरी करके उस तारे को देखोगे तो फिर तुम्हें जफर शहजाद याद आना है, तो तुसी कहना है सरगीता तारा। जिन्हें रोजा रखना ही नहीं होता नहीं सुभान लगेगा, मैंने पता है। सरगीता तारा, सरगीता तारा, सरगीता तारा कमली वालड़िया सानू तेरा सहारा। हाय हाय हाय, जिन्हें रोजे रखने ने हाथ चके जरा। कमली वालड़िया, कमली वालड़िया सानू तेरा सहारा। जिन्हें सहारा है मदीने वाले दा बोले कमली वालड़िया सानू तेरा सहारा है। शाह साहब कौसर दा पानी, जे तुसी सारा दिन पानी नहीं पियोगे ना, रोजा रखोगे तो पानी नहीं पियोगे, नेस्ले दा पानी नहीं, मैं केड़े पानी की गल कर रहा? कौसर दा पानी। ये छटेगा, रोजे रखेगा तो फिर फायदा की होना है? कौसर दा पानी। चलो नहीं बोले तो मैं तेन इत्थे एक शेर सुना देना। जम जम दा पानी। शाह साहब जम जम दा पानी, जम जम दा पानी। जेड़ा ना बोलिया मैंने शक पै जाना है। जम जम दा पानी ओए सोने उतो वारे देवा जिद ओवे भी ता जानी। केड़ा केड़ा वार ना बैठे सोने उतो
سونے اتسو پار تے آج دیوں میری دو شعر ہو گئے. تیجا آ گیا. رات میں تقریباً ٹائم ملیا 2 بجے تے سارے ساڈے ملک دے وڈے وڈے نعت خان جننے ساڈے بزم دے نے سارے ہی سی. مینوں آخر تے ٹائم ملیا 2 بجے. پھر کتھے میں اتھوں آیا, گوجرے ٹوبے آیا, پھر فیصلہ آباد تے. آخر انسان ہی بندہ تھک جاندہ ہے. لیکن 2 بجے بھی ٹائم ملے نا, بلکہ پچھلے دن 4 بجے بھی ملیا تے اے شعر میں پڑھدا تے یقین کرو مجمع دے سنیاں دے 9 بج جاندے تے تواڈے وجدے نے کہ نہیں. ویکھدے ہیں ذرا. اکھ اکھ تو نہیں وکھ کر دے. جے 9 بج جان تے سبحان اللہ دوویں ہاتھ کھڑا کر کے کہنا پہلے شعر سننا. اکھ اکھ تو نہیں وکھ کر دے چنگیاں نسلاں والے کئی صحابہ تے شک کر دے. 9 نہیں بجے. نہیں شاہ صاحب میرا بھی روز کا کم ہے. 9 انہاں دے نہیں بجے. سٹیج والے تے وج گئے نے پھر بھی انہاں دے نہیں بجے. میں ایویں کیوں کہاں, تواڈے البتہ 12 بج گئے نے, پونا گھنٹہ پیچھے گئے ہو. ایک باری پھر پڑھدا انشاءاللہ وجن گے 9 روزانہ وجدے نے. کوئی نویں گل ہے جے سننی بیٹھی ہو تے وجن گے تواڈے 9 انشاءاللہ دل دے. اکھ اکھ تو نہیں وکھ کر دے. میرے لیے سعادت ہے. اکھ اکھ تو نہیں وکھ کر دے. اکھ اکھ تو نا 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 نا. اکھ اکھ تو نہیں وکھ کر دے. اوے چنگیاں ماما والے نہیں عائشہ تے شک کر دے. اب شاہ صاحب ہون لگیا بھی 9 تا نہیں بجے پر 10 بج گئے. نہیں ہون لگیا 10 بج گئے لیکن 9 بجیں گے. معاویہ عابد احسان بتاؤ ابھی لاہور میں 5 مارچ کو رات کے 3 بجے بھی 9 بجے تھے کہ نہیں بجیں گے دیپال پور میں انشاءاللہ. آخری بار کوشش کر رہا ہوں. اکھ اکھ تو نہیں وکھ کر دے. میں کڑیال ویکھنا ہے. اکھ اکھ تو اکھ اکھ تو اکھ اکھ تو نہیں وکھ کر دے. چنگیاں ماما والے نہیں معاویہ تے شک. نہیں معاویہ تے شک کر دے. کیا بات ہے بھی کیا بات ہے. نہیں معاویہ تے بج گئے نے 9 تے پھر عابد بھائی وہی شعر پڑھنا جڑا اتھے پڑھے سی. ساری دنیا حیا کر دی. ساری دنیا اگر 2-4 نہیں حیا کر دے تے انہاں دا نصیب انہاں نوں ایتھے بھی سکون چ نہیں. آخر اس توویں سکون نہیں ہونا. ساری دنیا ساری دنیا ساری دنیا حیا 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 ساری دنیا حیا کر دی. نام معاویہ سن ابلیس دی ماں مردی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب دیکھیے گا حضرات 9 بج چکے ہیں اور انشاءاللہ اور مزید بجیں گے. کیا تھرمامیٹر سے تاپ کا پتہ چلتا ہے. تھرمامیٹر سے تاپ کا پتہ چلتا ہے. اگلے مصرے پہ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے بولے گا تھرمامیٹر سے تاپ کا پتہ چلتا ہے. ذکر معاویہ سے باپ کا پتہ چلتا ہے. ذکر معاویہ سے باپ کا پتہ چلتا ہے. قطرہ قطرہ میرے حلق کو تر کرتا ہے. قطرہ قطرہ میرے حلق کو تر کرتا ہے. ذکر معاویہ میری رگوں میں سفر کرتا ہے. ویسے دیپال پور والے بھی لاہور تو پیچھے تو نہیں رہے ہیں. انہیں یہی شعر پڑھا سی لاہور 3 بجے. یہی میرے خیال لاہور تے برابر رہ کر.
हाँ। और मौलाना शाहिद के लिए एक शेर। मौलाना कितने साल हो गए इस महफिल को? 16 साल। देखो कैसे कैसे हालात आए होंगे 16 साल में, कैसे कैसे कितनी मुश्किल हालात इन्होंने देखे होंगे, लेकिन ये फिर भी कह रहे हैं पूरे मजमे को कि दोस्तों मैं महफिल करवाता रहूंगा और ये कहता रहूंगा, हक आखण छोड़ी ना। मौलाना शाहिद साहब जे बंदे ने इस गल तो सुभान अल्लाह ना कही ना तो मैनू शक पै जाना है। हक आखण छोड़ी ना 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 ना, हक आखण छोड़ी ना, बैरियां दी पग पग सुन तू हौसला तोड़ी, तू हौसला तोड़ी ना। जिदा हौसला बुलंदे दोवें हाथ खड़ा करके 2 दफा जिंदाबाद कहेगा। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। इंशाअल्लाह तहज्जुद का वक्त है। चौधरीपालपुर का नौजवान बुजुर्ग बच्चा दोनों हाथ खड़ा करके 2 दफा कहे जिंदाबाद जिंदाबाद, उसको माँ बाप के साथ उम्र की सआदत नसीब हो। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत। मुझे 4 बंदे चाहिए पूरे मजमे में जो हुजूर की खत्म नबूवत का नारा लगा सके। इधर से कौन खड़ा होगा? आप खड़े होंगे जी, आप खड़े हो, आप ही लगाएंगे। 2 हो गए, 3 हो गए। इधर से कौन खड़ा होगा? बाबा जी आप बैठे, मैं आपको फिर कहूंगा। वो दोनों बुजुर्ग आ गए, सुभान अल्लाह, क्या बात है। चले पहले आप कहेंगे ताजदार खत्म नबूवत, जोर से ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद। बोलो यार बोलो जिंदाबाद। तुसी बाबा जी एंड ते लाना है जी। नौजवान भाई ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद। कारी साहब एक मिनट, इस तरह नारा ना लाओ, तुसी ए दिल चो आवाज करो, कुछ नहीं होंदा। पूरा जोर ला के दोवें हाथ खड़ा करके, जिन्हें अम्मा दा दूध पीता है उच्ची नारा मारे, जिन्हों जमदे फीटर लग गया वो ना बोलो जी। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जी। कारी साहब जी। ताजदार खत्म नबूवत आए खत्म नबूवत जिंदाबाद खत्म नबूवत जिंदाबाद खत्म क्या बात है। तकबीर ये तो ओहो लगता मैं अच्छा क्या बात है। आपके लिए तो यही सादत है, आपको मदरसे वाले चाचा कहते हैं। तेरी जन्नत तो पक्की है। ये सारे हाफिज मौलवी जो जा रहे होंगे जन्नत से, कहते चाचा तू इतने की कर रहे हैं, चल इंशाल्लाह आप भी जन्नत में जाएंगे कि नहीं जाएंगे? जी बेटा आप भी कहो। छोटा बच्चा कौन सा लगाएगा? आए एक छोटा बच्चा चाहिए, आप लगाओगे बेटा? ये लगाएगा बेटा। बेटा इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, आ जाओ माशाल्लाह पूरी जुर्रत के साथ, ठीक है? पूरे जोर लगा के कहने ताजदार खत्म, उधर मुंह करके जी। हाय हाय बोलो ना यार, बोलो जिंदाबाद ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद ताजो तख्त खत्म नबूवत ताजो तख्त खत्म नबूवत जिंदाबाद जी। बेटा कोई और बच्चा है जो पूरा जोर लगाए? कौन लगाए? जिंदाबाद हाले तक मैंने वो नारा नहीं मिला। आप ये कह रहे हो वो नारा नहीं आया। बेटा पूरा जोर लगा के, ठीक है? दोनों हाथ खड़ा करके जिंदाबाद करें जी। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद। तो कौन खड़ा होगा? जिंदाबाद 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 बोलिए जिंदाबाद
आखिरी नारा हमारे वो बाबा जी लगाएंगे जी। अल्लामा पास वाह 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 बोलो अल्लाह अकबर। अब फौरन बैठ जाए फौरन, क्या बात है। महफिल पहले रूहानी थी अब वजदानी हो गई है। ये महफिल अब वजदानी हो गई है। सुभान अल्लाह, ये दिल की आवाज है आबिद भाई, वाकई जी। बाबा जी ए बाबेल जी, बाबा जी अब लगाएं आप, अब पता चलेगा। ताजो तख्त खत्मे नबूवत, ताजो तख्त खत्मे नबूवत। बाबा जी ये नारे क्यों लगते पहने, क्यों लगते पहने? वजह पता की है, जीता जग परवाना। हर कोई थोड़े नारे लगाता है, जीता जग परवाना। देखो खड़े होके जो ऐसे नारा लगाता है वो जान भी दे सकता है। और कादियानियों को बता दो, कादियानियों हमें अपने महबूब से इश्क है, इश्क। और इतना इश्क है कि हम अपने नबी के लिए जान दे सकते हैं। अपनी जान नहीं, अपने बच्चे भी कुर्बान करवा सकते हैं। इसलिए कह दो, जीता जग परवाना, जीता जग पर, जीता जग परवाना जीता जग परवाना इंज कहना है, ओ पापाए सहरा का हसनैन दा नाना अच्छा उर्दू में सुनेंगे या पंजाबी में? जेड़े जेड़े कहंदे ने उर्दू सुननी, ओ जरा हाथ खड़ा करो। उर्दू वाले किन्ने हो? बहुत घट है यार। अच्छा जेड़े आदमी पंजाबी सुनने वो तो सारे ही हो। शाह साहब ये तो मैं तो सोच के आया था 2 कलाम उर्दू सुनाने, क्योंकि मैं तो समझता हूँ कि ये बड़ी महफिल है, यहाँ तो उर्दू कलाम। इसका मतलब है आप उर्दू नहीं सुनेंगे? एक तो सुनेंगे ना, चलो एक तो सुनोगे। वो मैं इस हम के बाद सुनाता हूँ। बताओ अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से नहीं होता। चलो मैं यार आजकल पढ़ रहा हूँ, खालिक मेरा खुदा है, मालिक मेरा खुदा है, लेकिन मेरा अपना दिल कर रहा है। ये आबिद भाई गवाह, अठवाल साहब किधर है? हाँ अठवाल साहब, शाह साहब गवाह हैं। 2 दिन पहले जब उस जंगल में हम पढ़ रहे थे, ये जानते हैं या वो जानते हैं कि मैंने ये कलाम पढ़ा और यकीनन मजमे की भी आंखों में आंसू थे। तो वो जो मेज़बान था, फिर हमारी माएँ बहनें बेटियां बहुत तादाद में थी। इस कलाम में कोई अजीब सी कैफियत थी कि फिर उन्होंने मजबूर करके मुझसे दोबारा एक कलाम को उसको दोबारा पढ़वाया। शाह साहब ये इतना प्यारा कलाम है। और जो उम्रे पे जाना चाहते हैं बस तैयारी करें, इंशाल्लाह आपका बुलावा आने वाला है। इंशाल्लाह आएगा बुलावा इंशाल्लाह, और मक्के से और मदीने से आएगा। उसके लिए थोड़ी सी मुशक्कत आपको करनी पड़ेगी। अभी ये कलाम मेरे साथ पढ़ना पड़ेगा। ऐसे समझे आपका उम्रे का वीजा लग गया। आप दीपालपुर से गए उकाड़ा, उकाड़ा से गए लाहौर, फिर गए एयरपोर्ट में, आगे सऊदी एयरलाइन का जहाज खड़ा है। सुभान अल्लाह औलिया ते पे तोनु पिया ये लबड़ी है। आगे आपकी मर्जी है। सऊदी एयरलाइन का जहाज मिल गया, आप जहाज में बैठ गए, जहाज चल पड़ा, चलते चलते परवाज कर गया। 4 घंटे गुजर गए। कप्तान ने माइक निकाला, कहने लगा, हाजियो हुदूद हरम शुरू हो गई है। आपके चेहरे पे खुशी और आंखों में आंसू। जहाज उतरा, जद्दा एयरपोर्ट आ गया। एयरपोर्ट से बाहर आए, बस वाला आपको ढूंढ रहा था। उसने आपका पासपोर्ट देखा और कहा, हाजी साहब कब से इंतजार कर रहा हूँ। हाजी यल्ला। आप बस में बैठ गए, बस चल पड़ी। 1.25 घंटा गुजर गया। जहाज और बस के बाद बस के ड्राइवर ने कहा, ओ दीपालपुर वालों, हाजियो मुबारक हो, मक्का आ गया।
मक्का आ गया। अब पता नहीं मेरे साथ कौन कौन सफर कर रहा है। मक्का आ गया। जब आपकी पहली नजर खाना काबा पे पड़ी तो आपके दिल की हालत क्या थी? आओ तो शेर सुनाता हूँ, ईमान ताजा हो जाएगा। इसकी वजह से अल्लाह ने मुझे भी अपना घर दिखाया है। लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। जो इसी साल जाना चाहते अल्लाहुम्मा लब्बैक ऐसे कहेगा, लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक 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 अल्लाहुम्मा लब्बैक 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 अल्लाह। आवाज नहीं आ रही। अल्लाहुम्मा लब्बैक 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 अल्लाहुम्मा लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता इन्नल हम्दा वन निअमता इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक काबे पे पड़ी काबे पे पड़ी जब पहली नजर काबे पे पड़ी जब पहली नजर क्या चीज है दुनिया भूल गया क्या चीज है दुनिया भूल गया जो हो सुखीरत मफलूज हुए दिल ज़ौक़ तमाशा भूल गया काबे की रौनक काबे का मंजर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर दूसरी बार अल्लाहु अकबर दोनों हाथ उठा के काबे की रौनक काबे की रौनक काबे का मंजर अल्लाहु अकबर देखूं तो देखे जाऊं बराबर अल्लाहु अकबर तेरे हरम की क्या बात मौला तेरे करम की क्या बात मौला तेरे हरम की क्या बात मौला तेरे करम की क्या बात मौला तेरे हरम की क्या बात मौला तेरे करम की क्या बात मौला ता उम्र कर दे आना मुक़द्दर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जो एक बार जाना चाहता है वो एक हाथ उठा के अल्लाहु अकबर कहे, जो बार बार जाना चाहता है वो दोनों हाथ उठा के कहा करे तेरे हरम की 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 मौला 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 तेरे हरम की क्या बात मौला तेरे करम की क्या बात मौला ता उम्र कर दे आना मुक़द्दर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। पहुंचा जो हरम की चौखट पर एक अब्र करम लेके लिया एक अब्र करम लेके लिया बाकी न रहा बाकी न रहा ये होश मुझे बाकी न रहा ये होश मुझे क्या मांग लिया क्या भूल गया क्या मांग लिया क्या भूल गया। मांगी है मैंने जितनी दुआएं मंजूर होंगी मकबूल होंगी मांगी है मैंने जितनी दुआएं मंजूर होंगी मकबूल होंगी हिसाब रहमत है मेरे सर पर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ये चाहे जन्नत से तुझको रब ने चूमा है तुझको मेरे मुस्तफा ने ए संगे अस्वद ए संगे अस्वद ए संगे अस्वद ए हजर अस्वद तेरा मुक़द्दर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जिस बात के दुआ को हाथ उठे जिस बात के दुआ को हाथ उठे शाह
اظہار عقیدت کی دن میں، اظہار عقیدت کی دن میں، اظہار تمنا بھول گیا. آخری بات پورا مجمع پڑھیں، ایک دفعہ پڑھ کے تو دیکھو کیسے انتظام ہوتا ہے. ایسے نہیں، کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، ایک بار تو کہہ کے دیکھو. اللہ پاک اس بندے کو ضرور دکھائے گا کہ یہ میرا بندہ کہہ رہا تھا کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، تو یہ تو ابھی دیکھا نہیں تو اتنا دیوانہ ہے. اس کو تو دکھانا چاہیے. اللہ پاک کی رحمت کو جوش آ گیا، اللہ آج ہی فیصلہ کر دے گا. بولو میرے ساتھ، کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر. اب ایسے کہو کیا چیز ہے دنیا بھول گیا، کیا چیز ہے دنیا بھول گیا. جن کا ایمان تازہ ہوا ہے وہ کہیں سبحان اللہ. آپ صرف 15 منٹ ویٹ کر لو، 15 منٹ بعد انشاءاللہ آپ کو ایسا کلام آج سننے کو ملے گا کہ آپ گھر جا کے بھی سبحان اللہ کہو گے. بس 15-20 منٹ کے بعد وہ کلام آئے گا، کیونکہ ہاں وہ بالکل وہ بھی اس کلام نے تو اللہ اکبر اللہ اکبر. بہت بڑے بزرگ ہیں، قاری مختار احمد قاسمی صاحب، جانتے ہوں گے حضرت آپ اٹوال صاحب. وہ جو رونا شروع ہوئے پرسوں، اتنا روئے وہ اس کلام میں کہ یقین کرے میں گاڑی میں بھی بیٹھ کے وہ پھر بھی رو رہے تھے، اتنا روئے. تو وہ میں کلام پڑھوں گا مدینے کے حوالے سے، تو آپ سنیں گے نا انشاءاللہ. یہ کلام جو حضرت آپ کو سنا رہا ہوں، یہ کلام ہے حضرت مولانا مفتی محمد اویس قاسمی صاحب، فاضل دارالعلوم دیوبند. فاضل دارالعلوم مزہ نہ آوے تے یار واپس پہلے دن دیو پھر واپس تو ہونے کوئی نہیں، پاویں دیو پاویں نہ دیو، واپس نہیں ہونے. تو میں یہ کلام سنا رہا ہوں، اس میں تھوڑا سا آپ کو میرے ساتھ کوپریٹ کرنا پڑے گا. 3 دفعہ میں کہوں گا مصطفیٰ مصطفیٰ مصطفیٰ، چوتھی بار آپ ہاتھ کھڑا کر کے کہیں گے مصطفیٰ. وعدہ کرتے ہیں؟ کون کون کرتا ہے وعدہ؟ پکا وعدہ کرتے ہیں؟ چوتھی بار مصطفیٰ ہر دفعہ آپ نے کہنا ہے، مزہ آئے گا انشاءاللہ. ہاں ایک دفعہ محبت سے پھر درود پاک پڑھ لیں. ہاں مصطفیٰ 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 مصطفیٰ. وعدہ کر کے ابھی توڑ دیا آپ نے یار. چوتھی بار مصطفیٰ آپ نے کہنا تھا. آپ ایک دفعہ دل ملاؤ تو صحیح، انشاءاللہ یاد کرو گے. اس نعت کو سنے بغیر نیند ہی نہیں آئے گی آپ کو. جب میں نے یہ 12 مارچ کو پہلی دفعہ پڑھا تھا، ابھی تک یہی سنے جا رہا ہوں. پوچھو گاڑی میں اور کچھ سنتا ہی نہیں، بس یہی سنے جا رہا ہوں. اتنی پیاری نعت ہے، پڑھیں گے نا انشاءاللہ. مصطفیٰ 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 مصطفیٰ. پیچھے والے بھی دونوں ہاتھ کھڑا کر کے چوتھی بار مصطفیٰ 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 مصطفیٰ. محفل کونوں مکان کے مہر تابا اے رسول. محفل کونوں مکان کے مہر تابا اے رسول. محفل کونوں مکان کے مہر تابا اے رسول. بے کر لطف و عنایت شاہ خوبا اے رسول. سارا عالم آپ کے آنے سے روشن ہو گیا. سارا عالم آپ کے آنے سے روشن ہو گیا. ہو گیا ہاتھ کھڑا کر کے. سارا عالم آپ کے آنے سے روشن ہو گیا. سارا عالم آپ کے آنے سے روشن ہو گیا. خالق ارض و سما کے پیار مہمان رسول. مصطفیٰ
मुस्तफा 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 महफिले दोनों मका के मेहरताबा है रसूल। सब 4 सेकंडों में दीपालपुर वालों को नबी के 2 मौजे सुनाऊंगा। 4 सेकंडों में 4 सेकंडों में हुजूर के 2 मौजे सुनाऊंगा और 5वें सेकंड पे आपकी सुभान अल्लाह देखूंगा। देखते हैं। उंगलियों से चश्मा जारी पत्थरों ने दी गवाही। बहुत शुक्रिया हजरत, अल्लाह खुश रखे आपको। आप ये इनाम तो ये तो मेरे लिए सादत है, आपका तो यहाँ बैठना ही बहुत बड़ी बात है हजरत, यकीन करें। मैंने 2 मौजे सुनाए और माशाल्लाह 70% सुभान अल्लाह आई। 30% वाले पता नहीं क्यों चुप बैठे रहे। एक मौका और देता हूँ। उंगलियों से चश्मा जारी पत्थरों ने दी गवाही। हाय हाय हाय। उंगलियों से चश्मा जारी पत्थरों ने दी गवाही। आप ही हैं इस जहां के जान जाना है रसूल। मुस्तफा जिसकी जान है मुस्तफा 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 महफिले दोनों मका के मेहरताबा है रसूल। आ गया शेर। अख्तर शाह साहब, अंजर शाह साहब, मुझसे कसम उठवा लो, अगर मेरी बात पे यकीन ना हो तो 12 मार्च से लेके अब तक मेरी YouTube पे रिकॉर्डिंग निकाल लो। जिस जिले में भी, जिस शहर में भी ये शेर पड़ा है, बड़ी सुभान अल्लाह लोगों ने कही है। यकीन करें, अगर दीपालपुर पीछे रह गया तो यकीनन बड़ा अफसोस होगा। मैं आप पे छोड़ता हूँ, देखता हूँ कितनी सुभान अल्लाह कहते हो। आपको जिसने भी देखा, आपको जिसने भी देखा, आपको जिसने भी देखा, आपका ही हो गया। हाय हाय क्या साहब, क्या साहब, आपको जिसने भी देखा। मैं पढ़ता हूँ दोबारा पढ़ता हूँ बुजुर्गों, लेकिन हो गया दोनों हाथ खड़ा करके। आपको जिसने भी देखा, आपका ही हो गया। आपको जिसने भी देखा, आपका ही हो गया। आपने नबी पाक को देखा नबी पाक को? अरे नहीं देखा तो आपका ये हाल है। अरे नहीं देखा उनको, नहीं देखा तो उनके हो गए। अरे नहीं देखा तो उनके हो गए। अब मेरे मुंह से जुमला निकले और आप ऐसे तड़पे तो फिर मानो कि ये 16वीं महफिल है, फिर मानो। अरे आपने नबी को नहीं देखा तो आप उनके हो गए, और जिन्होंने देखा, अच्छा वो कौन थे? कौन थे? आहिस्ता कहो, कमेटी बाग में है, कोई तस्वीर ना बना ले, कोई वीडियो ना बना ले, आहिस्ता कहो। अरे कोई देख ना ले, कोई बता ना दे किसी को जाके यहाँ सहाबा का नाम लिया गया। कौन थे? कौन थे वो? सबसे पहले नबी पाक पे ईमान लाने वाले कौन? कौन से कुरान सुनने वाले कौन? बल्कि कुरान लिखने वाले कौन? हम तक पहुंचाने वाले कौन? नमाज कैसे पढ़नी है बताने वाले कौन? हुजूर ने कैसे पढ़ी बताने वाले कौन? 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 सहाबा, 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 कौन? आई को बंद करी। नौमान सोन वालों, बताओ मुझे, आपसे सवाल है, अगर सहाबा को छोड़ दो तो कुछ बचता है? आपकी मस्जिद बचती है? आपका मदरसा बचता है? आपकी खानका बचती है? आपकी दाढ़ी बचती है? आपकी पगड़ी? चलो इससे भी आगे चल के कहता हूँ, आपका कुरान बचता है? बचता है? पिछले दिन एक बुजुर्ग ने मुझे लुकमा दिया, जफर भाई ये भी कह दो
बात ही खत्म कर दो कि जिसने सहाबा को छोड़ दिया उसका ईमान ही नहीं बचता। परसों मैं कह रहा था तो अचानक अल्लाह की तरफ से ये जुमला मेरे जहन में आया कि जिसने सहाबा को छोड़ा उसका कुछ बचा है? अच्छा, उसका कलमा देखो बचा है, उसकी अजान, नमाज, कुछ बचा है? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अभी यार क्या मौलाना यूसुफ फारूकी साहब ने क्या जुमला दिया था? अभी पढ़ रहा था, यूसुफ फारूकी साहब है फैसलाबाद वाले, उन्होंने फौरन मुझे एक जुमला दिया। क्या दिया था? नमाज। हाँ, उन्होंने कहा कि उनके पास कुरान भी, हाँ उन्होंने कहा जिसने सहाबा को छोड़ा उसकी मस्जिद भी। ये अभी फारूकी साहब ने मुझे जुमला दिया, ये अभी तकरीबन 10 बजे की बात है, 9:45 की। कहने लगे उसकी मस्जिद नहीं बची। जिसने सहाबा को छोड़ दिया उसका कुछ नहीं बचा, और जो सहाबा वाले हैं उनका सब कुछ बच गया। अरे शुक्र अदा करो, तुम्हारा सब कुछ बच गया। अब हो गया, दोनों हाथ खड़ा करके, आपको जिसने भी देखा आपका ही हो गया। अरे जीते रहो। आपको जिसने भी देखा आपका ही हो गया। आंखें बंद कीजिए। प्यारी सूरत हंसता चेहरा, प्यारी सूरत हंसता चेहरा, नूर कुरान है रसूल मुस्तफा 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 मुस्तफा। महफिले कोनो मका के मेहरे ताबा ए रसूल। नात बड़ी मशहूर हुई। मैं यहाँ कितने साल बाद आया हूँ? 1.5 साल बाद मेरे ख्याल, 1.5 साल तो हो गया। ये आपने नात मैंने दीपालपुर में नहीं पढ़ी, वैसे बड़ी सुनी जा रही है, तो मेरा दिल था वो सुना दूं। थोड़ा जा सुभान अल्लाह को। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक हुई 12 साल। कितने साल? सारे बोलो यार, स्टेज वाले नहीं बोलो। कितने साल? हुजूर के चचा जनाब अबू तालिब जा रहे ने शाम। किथे जा रहे ने? शाह साहब मिशकात शरीफ की हदीस ना हो मुझसे माइक ले लें। मिशकात शरीफ की हदीस सुना रहा हूँ। अख्तर शाह साहब देखना इसको कितने लोगों ने सुना है, देखिएगा। मेरे नबी के चाचा जा रहे ने शाम, ते कहते ने भतीजिया तैयारी कर, तू भी साढ़े नाल ही जाना है। नबी पाक ने तैयारी की। नबी पाक की उम्र कितनी है? ये काफिला चल पड़ा। दीपालपुर वालों 1 मिनट मुझे देखो, सिर्फ 1 मिनट, उसके बाद खुद बखुद ये कलाम आपके दिल में उतर जाएगा। ये काफिला चला, मौला शाह साहब चलते चलते शाम पहुंच गया। वहां एक राहब रहता था, राहब, उसका नाम था बुहीरा। क्या नाम था? बुहीरा। वो एक झोपड़ी में रहता था और बस किताबें पढ़ता रहता था, अल्लाह अल्लाह करता रहता था, बाहर ही निकलता था। तो आज वो बाहर आ गया। मुझे देखिए, इधर से वो काफिला आ गया, इधर से वो राह बाहर आ गया। उसके हाथ में किताब है, मुझे देखना, उसके हाथ में किताब है। उन्हें एवं काफिला वेख्या, बस वेखदा रह गया। जिमें जिमें वो काफिला नेड़े आया ना, ते आके इंज सामने काफिले ने पड़ाव डालिया कि ए राह बुने दी वेख रहा, कदे इधर कदे इधर कदे इधर, वेखदे वेखदे जदों नजर पई ना हुजूर ते, अतवाल साहब बंदे दा ज़ौक बन गया। बस हुण मेरे पढ़न दी देर है। जदों नजर पई ना हुजूर ते कोल जाके खड़ा होके कहंदा है, काफिले वालिओ इस बच्चे दा नाम मुहम्मद है। पूरा 1 साल कलाम याद न रवे, मैनू तुसी सलना ही ना दीपालपुर कदे। 1 साल पूरा याद रहेगा, कलाम ही इंजदा है। बाबे दी अखां चों आंसू आएगा इंशाअल्लाह, वेखना। ते कोल जाके ने तुहाडे बच्चे दा नाम मुहम्मद है। ते काफिले के जी जी, आप कौन है? कौन है आप? कौन है आप? तेनू किवें पता है कि इस लाल का नाम मोहम्मद है? कहते मुझे तो ये भी पता है इसकी अबू का नाम अब्दुल्ला है। कहने लगे इसका अबू किधर है, बुलाओ उसको। तो फौरन अबू तालिब दौड़ के आ गए। आखने लगे जी जी क्या बात है, मैं हूं इसका अबू, क्या काम है, हुक्म फरमाओ। कहने लगे अबू तालिब आप इसके अबू नहीं हैं। अबू तालिब हैरान हुआ, तुझे कैसे पता? मैं इसका नहीं नहीं आप नहीं है। कहने लगे ये किताब में लिखा पड़ा, इसका अबू तो दुनिया से चला गया, इसकी तो अम्मी भी दुनिया से चली गई है।
ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਹੋ। ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਹੈਰਾਨ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਚਾਚਾ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਹੋਰ ਵੀ ਦੱਸਦਾ, ਆਓ। ਕਾਫਲੇ ਬਹਿ ਗਏ, ਰੋਟੀ ਪਕਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਹੁਣ ਉਹ ਰਾਹਬ ਦਾਵਤ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਯਾਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਖ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਅੱਲਾਹ करे ਤੁਹਾਡੀ ਦਾਵਤ ਵੀ ਮੌਲਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਦੇਣ, ਜ਼ਰਾ ਉੱਚੀ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। वैसे होनी चाहिए, ठीक है? आप सुभान अल्लाह को होगी इंशाअल्लाह दावत। ਇਹ ਮੈਂ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੋਲੋਂ, ਇਧਰੋਂ ਦੇਗਾ ਪਕਰੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਉਠਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚਰਾਣ ਚਲੇ ਗਏ। ਸਾਰਾ ਕਾਫਲਾ ਇੱਥੇ ਵੇ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਉੱਠ ਚਰਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਣਾ, ਹੁਣ ਖਾਣਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਦਸਤਰਖਾਨ ਲੱਗ ਗਏ, ਖਾਣਾ ਪੱਕ ਗਿਆ। ਆਪੇ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖੀ ਜ਼ਰਾ, ਖਾਣਾ ਪੱਕ ਗਿਆ, ਦਸਤਰਖਾਨ ਲੱਗ ਗਏ ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਯਾਰ ਲੈ ਆਓ ਰੋਟੀ, ਲੈ ਆਓ ਰੋਟੀ। ਹੁਣ ਰਾਬ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਵੀ ਕਹੀ ਨਾ, ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਆਖੋਗੇ ਯਾਰ ਉੱਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਣਦੀ ਆਈ ਪਰ ਅਸੀਂ ਆਖੀ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਫਸੋਸ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋ। ਉਹ ਆਖਣ ਲੈ ਆਓ ਖਾਣਾ, ਰਾਬ ਕਹੇ ਲੈ ਆਓ। ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਰਾਬ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਰੋਟੀ ਤਿਆਰ ਹੋ ਨਹੀਂ ਗਈ? ਤਿਆਰ ਹੈ, ਮੁੜ ਦਿੰਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਸੁਣਨਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਦੇਨੇ ਆ ਰੋਟੀ ਵੀ। कहने काफी देर होगी, ले आओ ना, मेरा तसव्वुर है फतवा ना ला देना, ले आओ। अगो राह फिर चिट्टा ही हो गया। आखन लगे भाई भवे राजी हो भवे नाराज, जदों तक सोना नहीं आएगा रोटी कोई। यार को बंदा है जरा हाथ खड़ा करके सुभान अल्लाह। उन्हें क्या जी लगता है रोटी नहीं लभदी ते शाह साहब बंदा भजदा गया ते जाके नबी पाक नूं, मेरे नबी पाक दी उम्र है 12 साल, तवज्जो, जाके कहंदे सोने जल्दी आओ। मेरे नबी ने आख्या खैर है रोटी खा ली। आखन लगे सोने रोटी खा, वो तो खांदा ही बाबा जी रोटी खानी तो बड़ी दूर की गल है। वो तो नबी पाक ने चलो चलो मेरे वाल देखिए ते नबी पाक उत्थे गए ते हुण सारा मजमा बैठा है छां दे विच ते मेरे नबी जदों आए ना ते छां बची नहीं, क्योंकि काफला बड़ा वड्डा सी, सारे छां तले बैठे ने। एक गल मौलाना तारक जमील साहब दी मैं सुनी है ते मैं उन्हां दी सुनी हो तुहानू सुना रहा। तवज्जो, ते और नबी पाक ने उठ ते खड़ाए ते बगैर धुप ते बह गए। मैनू देखना धुप ते बैठे ने ते जेड़ा दरख्त सी ना, दरख्त नू जोश चढ़िया। देखना जेड़ा रह गया ओदा नसीब, दरख्त नू जोश चढ़िया ते दरख्त ने आख्या जी दे सदके पूरे जहान नू छां मिलदी पई ओ धुप विच होवे। पूछो शाह साहब से, पूछो फौरन। ये देखो जैसे ये दरख्त है ना, ये दरख्त की शाखें ऐसे थी, सारे नीचे बैठे थे। जहां नबी पाक बैठे थे ना, खुद ब खुद एक शाख आगे हुई कि जाके नबी पाक पे साया कर लिया। तवज्जो कि हुण राहब कहंदा सोने तुसीं पिछे क्यों बैठे हो? तुहाडे सदके ते सारा ही रोटी मैं खुआनी है, जे तुसीं ना आंदे तो मैं रोटी मैं तुहाडे सदके ही खुआ रहा। ते जेड़ा सोने दा सदका खांदा होवे सुभान अल्लाह ही आख दो। चलो लो जी सारियां गल्लां काफी ने मैं खत्म करदा। आओ हुण रोटी खा लई, मैनू देखी आबद, मैनू देखी रोटी खा लई ते इंज हाथ फड़ लिया अबू तालब दा उस राहब ने। आखन लग्या अबू तालब नाराज ना होई यार, नाराज ना होना अबू तालब, तुसी सरदार हो, जरा एक मिनट बहुत असी। काफले वाले चले गए। हुण इत्थे नबी पाक बैठे ने, इत्थे ओ अबू तालब बैठे ने, इत्थे राहब बैठा है ते सामने किताब इंजील, ठीक है। उन्हें किताब सामने रखी, तवज्जो, उन्हें सामने किताब रखी ते कहने लगे अबू तालब नाराज ना होई, ये जो भी मैं कीता है ना अपने कोलों नहीं कीता, विच लिखिया पे आए कि अपने। अच्छा तेरी किताब ये की लिखिया पे? कहने लगे मैं दसदा। उन्हें किताब दा पहला वर्का खोले। तुसी यूट्यूब ते चेक करो, मैं हुण तक 7 वर्के खोले ने पूरे पंजाब च ते वेखदे आ तुसी 2 सुनदे हो या 5 या 7, पर मेरी एक शर्त है जदों मैं वर्का खोलना ना तो सुभान अल्लाह आज जाके आखोगे तो अगला वर्का खोलना, नहीं तो नहीं खोलना। तवज्जो नहीं हुण जदों वर्का खोले उदों तैयार रहना। शाह साहब उस राहब ने आख्या चलो एक गल इत्थे आई खड़ी है, इत्थे कर देवां, इत्थे खड़ी है, सुन लो यार, पता नहीं दोबारा मैं तुहाडे कोल इत्थे खड़ी है सुना देवां। उन्हें आख्या अबू तालब अगर तेरी इजाजत होवे तो मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी कमीज इत्थों उतार के ते ए गर्दन वाली जगह वेख लवां, अगर तेरी इजाजत होवे। पता नहीं केड़ा बंदा सन, उन्हें कहा जी वेख लो। हुण नबी पाक दी उन्हें कमीज इत्थों पीछे कीती ना गर्दन तो,
گردن مبارک تو تے ایتھے نبی پاک دے ختم نبوت دی مہر لگی ہوئی سی. لو جی ہون انہیں پھر پہلا ورقہ کھولیا. لگتا ہے بھی 4 ورقے کھولاؤ کہ 7 والے تجھے کوئی نہیں ہو. پہلا ورقہ کھول کے کہندا ہے ہاں سب تو زی شان ہو سی. ایتھے ابو طالب ایتھے نبی پاک نے ایتھے راہ پہ کہ حضور دی نعت ہو رہی ہے, محفل نعت ہو رہی ہے. اوے محفل نعت ہو رہی ہے, اوے محفل نعت ہو رہی ہے. سناواں توجہ کہندا ہے سب تو زی شان ہو سی, سب تو زی شان ہو سی, سب تو زی شان ہو سی, شانہ دی شان ہو سی. سب تو زی شان ہو سی, شانہ دی شان ہو سی. سب تو زی شان ہو سی, شانہ دی شان ہو سی. طالب لال سونا جگدا سلطان ہو سی, جگدا سلطان ہو سی. سب تو زی شان ہو سی, شانہ دی شان ہو سی. طالب لال سونا جگدا سلطان ہو سی, جگدا سلطان ہو سی. پچھلی کتاباں شہدی مشہوریاں ہیں, ساری نشانیاں یہ وچ پوریاں ہیں. ساری نشانیاں یہ وچ پوریاں ہیں, ساری نشانیاں یہ وچ پوریاں ہیں. اس دا جو کلمہ پڑھ سی, اس دا جو کلمہ